कोड रेड, द जनरल्स काउंटर अटैक जॉनर, एक्शन, थ्रिलर, स्पाई, मिलिट्री, मिस्ट्री, रिवेंज। नोट: ये तस्वीर से मुतासिर होकर बनाई गई एक मुकम्मल फिक्शनल फैन मेड स्टोरी है। ये किसी असल फिल्म की सरकारी कहानी नहीं। इंट्रो: जब कोड रेड जारी हुआ, दुनिया के एक बड़े शहर में अचानक तमाम फौजी और मुवासलाती निज़ाम एक साथ बंद हो जाता है। एयरपोर्ट्स, बैंक, पुलिस नेटवर्क और फौजी सैटेलाइट्स सब कुछ एक प्रासरार साइबर हमले की जिद में आ जाता है। हुकूमत के पास सिर्फ एक पैगाम आता है: कोड रेड शुरू हो चुका है। अगले 72 घंटों में शहर हमारा होगा। लेकिन दुश्मन को मालूम नहीं था कि एक रिटायर्ड जनरल अभी जिंदा है। जनरल एड्रियान कोल, वो शख्स जिसने बरसों पहले एक खफिया फौजी यूनिट बनाई थी, मगर एक साजिश के बाद उसे गद्दार करार देकर फौज से निकाल दिया गया था। अब हुकूमत के पास उसके अलावा कोई रास्ता नहीं। चैप्टर 1: जनरल रिटर्न्स। जनरल एड्रियान एक पुरस्कोन पहाड़ी इलाके में तन्हा जिंदगी गुजार रहा होता है। अचानक रात के वक्त एक ब्लैक हेलीकॉप्टर उसके घर के बाहर उतरता है। उसका प्राणा साथी मार्क्स बाहर निकलता है। जनरल, शहर खत्म होने वाला है, हमें आपकी जरूरत है। एड्रियान कुछ लम्हे खामोश रहता है, फिर वो अपनी पुरानी फौजी जैकेट उठाता है और जवाब देता है, मैं जंग छोड़ चुका था, लेकिन जंग ने मुझे नहीं छोड़ा। चैप्टर 2: द सीक्रेट टीम। एड्रियान दोबारा अपनी पुरानी टीम को इकट्ठा करता है। इसके साथ माहिर इंटेलिजेंस एजेंट इवा, खतरनाक फील्ड ऑपरेटिव साइबर माहिर लयाना और साबिक स्पेशल फोर्सेस कमांडो रायान शामिल होते हैं। मगर एड्रियान जानता है कि दुश्मन सिर्फ बाहर नहीं है, दुश्मन हुकूमत के अंदर भी मौजूद है। और सबसे खतरनाक बात यह है कि कोड रेड का असल मंसूबा अभी शुरू ही नहीं हुआ। चैप्टर 3: दी हिडन एनिमी टीम। एक खफिया सरूर तक पहुंचती है, जहां से दुश्मन पूरे शहर को कंट्रोल कर रहा होता है। लियाना एक फाइल खोलती है। फाइल में सिर्फ एक नाम लिखा होता है, प्रोजेक्ट रेड डॉन। इवा हैरान होकर कहती है, ये मंसूबा तो 10 साल पहले खत्म कर दिया गया था। जनरल एड्रियान का चेहरा बदल जाता है। वो जानता है कि रेड डॉन के पीछे कौन था। इसका सबसे पुराना दुश्मन कमांडर वेक्टर किंग, वो शख्स जिसे सब 10 साल पहले मर्दा समझते थे। चैप्टर 4: बिट्रेयल टीम को मालूम होता है कि विक्टर किंग ने शहर के दिफाई निज़ाम में खफिया कोड्स बरसों पहले ही दाखिल कर दिए थे। लेकिन एक और राज सामने आता है। एड्रियान को गुदार बनाने वाली साजिश भी विक्टर ने ही तैयार की थी। जनरल ने बरसों तक खुद को नाकाम समझा था। अब उसे हकीकत मालूम हो चुकी थी। इसने जंग नहीं हारी थी, उसे धोखा दिया गया था। चैप्टर 5: द काउंटर अटैक। जनरल एड्रियान एक खतरनाक मंसूबा बनाता है। अगर वो दुश्मन का मरकजी सुरूर बंद कर दे तो कोड रेड खत्म हो सकता है। लेकिन सुरूर शहर के सबसे महफूज फौजी कम्प्लेक्स में मौजूद होता है। टीम रात के अंधेरे में वहां दाखिल होती है। गोलियां चलती हैं, अलार्म बजते हैं, दुश्मन हर तरफ से हमला करता है। रायान जख्मी होने के बावजूद रास्ता खोलता है, जबकि एवा दुश्मन के कमांड सेंटर तक पहुंच जाती है। आखिरकार एड्रियान का सामना विक्टर किंग से होता है। चैप्टर: जनरल बेमुकाबला कमांडर विक्टर हंसते हुए कहता है, तुम बूढ़े हो चुके हो एड्रियान, ये जंग अब तुम्हारी नहीं। एड्रियान जवाब देता है, जंग हथियारों से नहीं, इरादे से जीती जाती है। दोनों के दरमियान जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। विक्टर ताकतवर होता है, लेकिन एड्रियान अपने तजर्बे से उसे शिकस्त देने लगता है। इसी दौरान लियाना मरकजी सुरूर तक पहुंच जाती है, मगर सरूर बंद करने के लिए उसे पूरे शहर की बिजली आरिजी तौर पर बंद करना पड़ती है। इसका मतलब है कि लाखों लोग खतरे में आ सकते हैं। एड्रियान आखिरी फैसला करता है, सरूर बंद करो, मैं शहर को संभाल लूंगा। चैप्टर 7: कोड रेड एंड्स। पूरा शहर अंधेरे में डूब जाता है। चंद लम्हों के लिए हर तरफ खामोशी छा जाती है, फिर एक एक करके सिस्टम्स दोबारा ऑन होने लगते हैं। कोड रेड खत्म हो चुका होता है, लेकिन विक्टर आखिरी बार फरार होने की कोशिश करता है। एड्रियान उसे रोक लेता है। विक्टर कहता है, तुम मुझे गिरफ्तार कर सकते हो, लेकिन मेरे बाद भी लोग आएंगे। एड्रियान मुस्कराकर जवाब देता है, फिर हम भी उनका इंतजार करेंगे। फाइनल द नेक्स्ट कोड। कुछ हफ्तों बाद शहर दोबारा मामूल पर आ जाता है।
जनरल एड्रियान को हुकूमत दोबारा फौज में आने की पेशकश करती है, मगर वो इनकार कर देता है। वो अपनी टीम के साथ एक नए खफिया मिशन के लिए रवाना हो जाता है। इसी दौरान एक नामालूम कंप्यूटर स्क्रीन पर सरख रंग की एक लाइन नमोदार होती है, कोड रेड। पेज टू एक्टिवेटेड एड्रियान को उसका इल्म नहीं, लेकिन जंग अभी खत्म नहीं हुई, क्योंकि असल दुश्मन अभी जिंदा है। द एंड और जस्ट द कोड रेड, द जनरल्स काउंटर अटैक जॉनर, एक्शन, थ्रिलर, स्पाई, मिलिट्री, मिस्ट्री, रिवेंज, नूट। ये तस्वीर से मुतासिर होकर बनाई गई एक मुकम्मल फिक्शनल फैन मेड स्टोरी है। ये किसी असल फिल्म की सरकारी कहानी नहीं। इंट्रो। जब कोड रेड जारी हुआ, दुनिया के एक बड़े शहर में अचानक तमाम फौजी और मुवासलाती निज़ाम एक साथ बंद हो जाता है। एयरपोर्ट्स, बैंक, पुलिस नेटवर्क और फौजी सैटेलाइट्स, सब कुछ एक प्रासरार साइबर हमले की जिद में आ जाता है। हुकूमत के पास सिर्फ एक पैगाम आता है, कोड रेड शुरू हो चुका है। अगले 72 घंटों में शहर हमारा होगा। लेकिन दुश्मन को मालूम नहीं था कि एक रिटायर्ड जनरल अभी जिंदा है, जनरल एड्रियान कोल। वो शख्स जिसने बरसों पहले एक खफिया फौजी युद्ध बनाई थी, मगर एक साजिश के बाद उसे गद्दार करार देकर फौज से निकाल दिया गया था। अब हुकूमत के पास उसके अलावा कोई रास्ता नहीं। चैप्टर 1, जनरल रिटर्न्स। जनरल एड्रियान एक पुरस्कोन पहाड़ी इलाके में तन्हा जिंदगी गुजार रहा होता है। अचानक रात के वक्त एक ब्लैक हेलीकॉप्टर उसके घर के बाहर उतरता है। उसका प्राणा साथी मार्क्स बाहर निकलता है। जनरल, शहर खत्म होने वाला है, हमें आपकी जरूरत है। एड्रियान कुछ लम्हे खामोश रहता है, फिर वो अपनी पुरानी फौजी जैकेट उठाता है और जवाब देता है, मैं जंग छोड़ चुका था, लेकिन जंग ने मुझे नहीं छोड़ा। चैप्टर 2, द सीक्रेट टीम। एड्रियान दोबारा अपनी पुरानी टीम को इकट्ठा करता है। इसके साथ माहिर इंटेलिजेंस एजेंट इवा, खतरनाक फील्ड ऑपरेटिव जिक, साइबर माहिर लयाना और साबिक स्पेशल फोर्सेस कमांडो रायान शामिल होते हैं। मगर एड्रियान जानता है कि दुश्मन सिर्फ बाहर नहीं है, दुश्मन हुकूमत के अंदर भी मौजूद है। और सबसे खतरनाक बात यह है कि कोड रेड का असल मंसूबा अभी शुरू ही नहीं हुआ। चैप्टर 3, दी हिडन एनिमी टीम। एक खफिया सरूर तक पहुंचती है, जहां से दुश्मन पूरे शहर को कंट्रोल कर रहा होता है। लियाना एक फाइल खोलती है। फाइल में सिर्फ एक नाम लिखा होता है, प्रोजेक्ट रेड डॉन। इवा हैरान होकर कहती है, ये मंसूबा तो 10 साल पहले खत्म कर दिया गया था। जनरल एड्रियान का चेहरा बदल जाता है। वो जानता है कि रेड डॉन के पीछे कौन था, इसका सबसे पुराना दुश्मन, कमांडर वेक्टर किंग, वो शख्स जिसे सब 10 साल पहले मर्दा समझते थे। चैप्टर 4, बिट्रेयल टीम को मालूम होता है कि विक्टर किंग ने शहर के दिफाई निज़ाम में खफिया कोड्स बरसों पहले ही दाखिल कर दिए थे। लेकिन एक और राज सामने आता है, एड्रियान को गुदार बनाने वाली साजिश भी विक्टर ने ही तैयार की थी। जनरल ने बरसों तक खुद को नाकाम समझा था, अब उसे हकीकत मालूम हो चुकी थी। इसने जंग नहीं हारी थी, उसे धोखा दिया गया था। चैप्टर 5, द काउंटर अटैक। जनरल एड्रियान एक खतरनाक मंसूबा बनाता है। अगर वो दुश्मन का मरकजी सुरूर बंद कर दे तो कोड रेड खत्म हो सकता है, लेकिन सुरूर शहर के सबसे महफूज फौजी कम्प्लेक्स में मौजूद होता है। टीम रात के अंधेरे में वहां दाखिल होती है। गोलियां चलती हैं, अलार्म बजते हैं, दुश्मन हर तरफ से हमला करता है। रायान जख्मी होने के बावजूद रास्ता खोलता है, जबकि एवा दुश्मन के कमांड सेंटर तक पहुंच जाती है। आखिरकार एड्रियान का सामना विक्टर किंग से होता है। चैप्टर 6, जनरल बेमुकाबला। कमांडर विक्टर हंसते हुए कहता है, तुम बूढ़े हो चुके हो एड्रियान, ये जंग अब तुम्हारी नहीं। एड्रियान जवाब देता है, जंग हथियारों से नहीं, इरादे से जीती जाती है। दोनों के दरमियान जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। विक्टर ताकतवर होता है, लेकिन एड्रियान अपने तजर्बे से उसे शिकस्त देने लगता है। इसी दौरान लियाना मरकजी सरूर तक पहुंच जाती है, मगर सरूर बंद करने के लिए उसे पूरे शहर की बिजली आरिजी तौर पर बंद करना पड़ती है। इसका मतलब है कि लाखों लोग खतरे में आ सकते हैं। एड्रियान आखिरी फैसला करता है, सरूर बंद करो, मैं शहर को संभाल लूंगा। चैप्टर 7, कोड रेड एंड्स। पूरा शहर अंधेरे में डूब जाता है। चंद लम्हों के लिए हर तरफ
خاموشی چھا جاتی ہے۔ پھر ایک ایک کر کے سسٹمز دوبارہ آن ہونے لگتے ہیں۔ کوڈ ریڈ ختم ہو چکا ہوتا ہے، لیکن وکٹر آخری بار فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ایڈریان اسے روک لیتا ہے۔ وکٹر کہتا ہے، تم مجھے گرفتار کر سکتے ہو، لیکن میرے بعد بھی لوگ آئیں گے۔ ایڈریان مسکرا کر جواب دیتا ہے، پھر ہم بھی ان کا انتظار کریں گے۔ فائنل دی نیکسٹ کوڈ کچھ ہفتوں بعد شہر دوبارہ معمول پر آ جاتا ہے۔ جنرل ایڈریان کو حکومت دوبارہ فوج میں آنے کی پیشکش کرتی ہے، مگر وہ انکار کر دیتا ہے۔ وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ایک نئے خفیہ مشن کے لیے روانہ ہو جاتا ہے۔ اسی دوران ایک نامعلوم کمپیوٹر اسکرین پر سرخ رنگ کی ایک لائن نمودار ہوتی ہے، کوڈ ریڈ۔ پیز 2 ایکٹیویٹڈ ایڈریان کو اس کا علم نہیں، لیکن جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ اصل دشمن ابھی زندہ ہے۔ دی اینڈ اور جسٹ دی کوڈ ریڈ، دی جنرلز کاؤنٹر اٹیک جانرا، ایکشن، تھرلر، اسپائی، ملٹری، مسٹری، ریونج۔ نوٹ: یہ تصویر سے متاثر ہو کر بنائی گئی ایک مکمل فکشنل فین میڈ سٹوری ہے۔ یہ کسی اصل فلم کی سرکاری کہانی نہیں۔ انٹرو: جب کوڈ ریڈ جاری ہوا، دنیا کے ایک بڑے شہر میں اچانک تمام فوجی اور مواصلاتی نظام ایک ساتھ بند ہو جاتا ہے۔ ایئرپورٹس، بینک، پولیس نیٹ ورک اور فوجی سیٹلائٹس، سب کچھ ایک پراسرار سائبر حملے کی زد میں آ جاتا ہے۔ حکومت کے پاس صرف ایک پیغام آتا ہے، کوڈ ریڈ شروع ہو چکا ہے، اگلے 72 گھنٹوں میں شہر ہمارا ہوگا۔ لیکن دشمن کو معلوم نہیں تھا کہ ایک ریٹائرڈ جنرل ابھی زندہ ہے، جنرل ایڈریان کول، وہ شخص جس نے برسوں پہلے ایک خفیہ فوجی یونٹ بنائی تھی، مگر ایک سازش کے بعد اسے غدار قرار دے کر فوج سے نکال دیا گیا تھا۔ اب حکومت کے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں۔ چیپٹر 1 جنرل ریٹرنز جنرل ایڈریان ایک پرسکون پہاڑی علاقے میں تنہا زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ اچانک رات کے وقت ایک بلیک ہیلی کاپٹر اس کے گھر کے باہر اترتا ہے۔ اس کا پرانا ساتھی مارکس باہر نکلتا ہے۔ جنرل، شہر ختم ہونے والا ہے، ہمیں آپ کی ضرورت ہے۔ ایڈریان کچھ لمحے خاموش رہتا ہے، پھر وہ اپنی پرانی فوجی جیکٹ اٹھاتا ہے اور جواب دیتا ہے، میں جنگ چھوڑ چکا تھا، لیکن جنگ نے مجھے نہیں چھوڑا۔ چیپٹر 2 دی سیکرٹ ٹیم ایڈریان دوبارہ اپنی پرانی ٹیم کو اکٹھا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ماہر انٹیلیجنس ایجنٹ ایوا، خطرناک فیلڈ آپریٹو جک، سائبر ماہر لیانا اور سابق اسپیشل فورسز کمانڈو رایان شامل ہوتے ہیں۔ مگر ایڈریان جانتا ہے کہ دشمن صرف باہر نہیں ہے، دشمن حکومت کے اندر بھی موجود ہے، اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ کوڈ ریڈ کا اصل منصوبہ ابھی شروع ہی نہیں ہوا۔ چیپٹر 3 دی ہڈن انیمی ٹیم ایک خفیہ سرور تک پہنچتی ہے، جہاں سے دشمن پورے شہر کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ لیانا ایک فائل کھولتی ہے۔ فائل میں صرف ایک نام لکھا ہوتا ہے، پروجیکٹ ریڈ ڈان۔ ایوا حیران ہو کر کہتی ہے، یہ منصوبہ تو 10 سال پہلے ختم کر دیا گیا تھا۔ جنرل ایڈریان کا چہرہ بدل جاتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ریڈ ڈان کے پیچھے کون تھا، اس کا سب سے پرانا دشمن کمانڈر ویکٹر کنگ، وہ شخص جسے سب 10 سال پہلے مردہ سمجھتے تھے۔ چیپٹر 4 بٹریل ٹیم کو معلوم ہوتا ہے کہ وکٹر کین نے شہر کے دفاعی نظام میں خفیہ کوڈز برسوں پہلے ہی داخل کر دیے تھے، لیکن ایک اور راز سامنے آتا ہے۔ ایڈریان کو غدار بنانے والی سازش بھی وکٹر نے ہی تیار کی تھی۔ جنرل نے برسوں تک خود کو ناکام سمجھا تھا، اب اسے حقیقت معلوم ہو چکی تھی۔ اس نے جنگ نہیں ہاری تھی، اسے دھوکہ دیا گیا تھا۔ چیپٹر 5 دی کاؤنٹر اٹیک جنرل ایڈریان ایک خطرناک منصوبہ بناتا ہے۔ اگر وہ دشمن کا مرکزی سرور بند کر دے تو کوڈ ریڈ ختم ہو سکتا ہے، لیکن سرور شہر کے سب سے محفوظ فوجی کمپلیکس میں موجود ہوتا ہے۔ ٹیم رات کے اندھیرے میں وہاں داخل ہوتی ہے، گولیاں چلتی ہیں، الارم بجتے ہیں، دشمن ہر طرف سے حملہ کرتا ہے۔ رایان زخمی ہونے کے باوجود راستہ کھولتا ہے، جبکہ ایوا دشمن کے کمانڈ سینٹر تک پہنچ جاتی ہے۔ آخرکار ایڈریان کا سامنا وکٹر کین سے ہوتا ہے۔ چیپٹر جنرل بمقابلہ کمانڈر وکٹر ہنستے ہوئے کہتا ہے، تم بوڑھے ہو چکے ہو ایڈریان، یہ جنگ اب تمہاری نہیں۔ ایڈریان جواب دیتا ہے، جنگ ہتھیاروں سے نہیں، ارادے سے جیتی جاتی ہے۔ دونوں کے درمیان زبردست مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔
وکٹر طاقتور ہوتا ہے لیکن ایڈریان اپنے تجربے سے اسے شکست دینے لگتا ہے۔ اسی دوران لیانا مرکزی سرور تک پہنچ جاتی ہے، مگر سرور بند کرنے کے لیے اسے پورے شہر کی بجلی عارضی طور پر بند کرنا پڑتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ لاکھوں لوگ خطرے میں آ سکتے ہیں۔ ایڈریان آخری فیصلہ کرتا ہے، سرور بند کرو، میں شہر کو سنبھال لوں گا۔ چیپٹر 7 کوڈ ریڈ اینڈز پورا شہر اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے۔ چند لمحوں کے لیے ہر طرف خاموشی چھا جاتی ہے، پھر ایک ایک کر کے سسٹمز دوبارہ آن ہونے لگتے ہیں۔ کوڈ ریڈ ختم ہو چکا ہوتا ہے، لیکن وکٹر آخری بار فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ایڈریان اسے روک لیتا ہے۔ وکٹر کہتا ہے، تم مجھے گرفتار کر سکتے ہو، لیکن میرے بعد بھی لوگ آئیں گے۔ ایڈریان مسکرا کر جواب دیتا ہے، پھر ہم بھی ان کا انتظار کریں گے۔ فائنل دی نیکسٹ کوڈ کچھ ہفتوں بعد شہر دوبارہ معمول پر آ جاتا ہے۔ جنرل ایڈریان کو حکومت دوبارہ فوج میں آنے کی پیشکش کرتی ہے، مگر وہ انکار کر دیتا ہے۔ وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ایک نئے خفیہ مشن کے لیے روانہ ہو جاتا ہے۔ اسی دوران ایک نامعلوم کمپیوٹر اسکرین پر سرخ رنگ کی ایک لائن نمودار ہوتی ہے، کوڈ ریڈ۔ پیز 2 ایکٹیویٹڈ ایڈریان کو اس کا علم نہیں، لیکن جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ اصل دشمن ابھی زندہ ہے۔ دی اینڈ اور جسٹ دی کوڈ ریڈ دی جنرلز کاؤنٹر اٹیک جانرا، ایکشن، تھرلر، اسپائی، ملٹری، مسٹری، ریونج۔ نوٹ: یہ تصویر سے متاثر ہو کر بنائی گئی ایک مکمل فکشنل فین میڈ سٹوری ہے۔ یہ کسی اصل فلم کی سرکاری کہانی نہیں۔ انٹرو: جب کوڈ ریڈ جاری ہوا، دنیا کے ایک بڑے شہر میں اچانک تمام فوجی اور مواصلاتی نظام ایک ساتھ بند ہو جاتا ہے۔ ایئرپورٹس، بینک، پولیس نیٹ ورک اور فوجی سیٹلائٹس، سب کچھ ایک پراسرار سائبر حملے کی زد میں آ جاتا ہے۔ حکومت کے پاس صرف ایک پیغام آتا ہے، کوڈ ریڈ شروع ہو چکا ہے، اگلے 72 گھنٹوں میں شہر ہمارا ہوگا۔ لیکن دشمن کو معلوم نہیں تھا کہ ایک ریٹائرڈ جنرل ابھی زندہ ہے، جنرل ایڈریان کول، وہ شخص جس نے برسوں پہلے ایک خفیہ فوجی یونٹ بنائی تھی، مگر ایک سازش کے بعد اسے غدار قرار دے کر فوج سے نکال دیا گیا تھا۔ اب حکومت کے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں۔ چیپٹر 1 جنرل ریٹرنز جنرل ایڈریان ایک پرسکون پہاڑی علاقے میں تنہا زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ اچانک رات کے وقت ایک بلیک ہیلی کاپٹر اس کے گھر کے باہر اترتا ہے۔ اس کا پرانا ساتھی مارکس باہر نکلتا ہے۔ جنرل، شہر ختم ہونے والا ہے، ہمیں آپ کی ضرورت ہے۔ ایڈریان کچھ لمحے خاموش رہتا ہے، پھر وہ اپنی پرانی فوجی جیکٹ اٹھاتا ہے اور جواب دیتا ہے، میں جنگ چھوڑ چکا تھا، لیکن جنگ نے مجھے نہیں چھوڑا۔ چیپٹر 2 دی سیکرٹ ٹیم ایڈریان دوبارہ اپنی پرانی ٹیم کو اکٹھا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ماہر انٹیلیجنس ایجنٹ ایوا، خطرناک فیلڈ آپریٹو جک، سائبر ماہر لیانا اور سابق اسپیشل فورسز کمانڈو رایان شامل ہوتے ہیں۔ مگر ایڈریان جانتا ہے کہ دشمن صرف باہر نہیں ہے، دشمن حکومت کے اندر بھی موجود ہے، اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ کوڈ ریڈ کا اصل منصوبہ ابھی شروع ہی نہیں ہوا۔ چیپٹر 3 دی ہڈن انیمی ٹیم ایک خفیہ سرور تک پہنچتی ہے، جہاں سے دشمن پورے شہر کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ لیانا ایک فائل کھولتی ہے، فائل میں صرف ایک نام لکھا ہوتا ہے، پروجیکٹ ریڈ ڈان۔ ایوا حیران ہو کر کہتی ہے، یہ منصوبہ تو 10 سال پہلے ختم کر دیا گیا تھا۔ جنرل ایڈریان کا چہرہ بدل جاتا ہے، وہ جانتا ہے کہ ریڈ ڈان کے پیچھے کون تھا، اس کا سب سے پرانا دشمن کمانڈر ویکٹر کنگ، وہ شخص جسے سب 10 سال پہلے مردہ سمجھتے تھے۔ چیپٹر 4 بٹریل ٹیم کو معلوم ہوتا ہے کہ وکٹر کین نے شہر کے دفاعی نظام میں خفیہ کوڈز برسوں پہلے ہی داخل کر دیے تھے، لیکن ایک اور راز سامنے آتا ہے، ایڈریان کو غدار بنانے والی سازش بھی وکٹر نے ہی تیار کی تھی۔ جنرل نے برسوں تک خود کو ناکام سمجھا تھا، اب اسے حقیقت معلوم ہو چکی تھی، اس نے جنگ نہیں ہاری تھی، اسے دھوکہ دیا گیا تھا۔ چیپٹر 5 دی کاؤنٹر اٹیک جنرل ایڈریان ایک خطرناک منصوبہ بناتا ہے۔ اگر وہ دشمن کا مرکزی سرور بند کر دے تو کوڈ ریڈ ختم ہو سکتا ہے، لیکن سرور شہر کے سب سے محفوظ فوجی کمپلیکس میں موجود ہوتا ہے۔ ٹیم رات کے اندھیرے میں وہاں داخل ہوتی ہے، گولیاں چلتی ہیں، الارم بجتے ہیں، دشمن ہر طرف سے حملہ کرتا ہے۔
रायान जख्मी होने के बावजूद रास्ता खोलता है, जबकि एवा दुश्मन के कमांड सेंटर तक पहुंच जाती है। आखिरकार एड्रियान का सामना वक्टर कीन से होता है। चैप्टर्च जनरल बेमुकाबला कमांडर वक्टर हंसते हुए कहता है, तुम बूढ़े हो चुके हो एड्रियान, ये जंग अब तुम्हारी नहीं। एड्रियान जवाब देता है, जंग हथियारों से नहीं, इरादे से जीती जाती है। दोनों के दरमियान जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। वुक्टर ताकतवर होता है, लेकिन एड्रियान अपने तजर्बे से उसे शिकस्त देने लगता है। इसी दौरान लियाना मरकजी सरूर तक पहुंच जाती है, मगर सरूर बंद करने के लिए उसे पूरे शहर की बजली आरिजी तौर पर बंद करना पड़ती है। इसका मतलब है कि लाखों लोग खतरे में आ सकते हैं। एड्रियान आखिरी फैसला करता है, सरूर बंद करो, मैं शहर को संभाल लूंगा। चैप्टर 7 कोड रेड एंड्स। पूरा शहर अंधेरे में डूब जाता है। चंद लम्हों के लिए हर तरफ खामोशी छा जाती है। फिर एक एक करके सिस्टम्स दोबारा ऑन होने लगते हैं। कोड रेड खत्म हो चुका होता है, लेकिन विक्टर आखिरी बार फरार होने की कोशिश करता है। एड्रियान उसे रोक लेता है। विक्टर कहता है, तुम मुझे गिरफ्तार कर सकते हो, लेकिन मेरे बाद भी लोग आएंगे। एड्रियान मुस्कराकर जवाब देता है, फिर हम भी उनका इंतजार करेंगे। फाइनल द नेक्स्ट कोड। कुछ हफ्तों बाद शहर दोबारा मामूल पर आ जाता है। जनरल एड्रियान को हुकूमत दोबारा फौज में आने की पेशकश करती है, मगर वो इनकार कर देता है। वो अपनी टीम के साथ एक नए खफिया मिशन के लिए रवाना हो जाता है। इसी दौरान एक नामालूम कंप्यूटर स्क्रीन पर सरख रंग की एक लाइन नमोदार होती है, कोड रेड। पेज 2 एक्टिवेटेड। एड्रियान को उसका इल्म नहीं, लेकिन जंग अभी खत्म नहीं हुई, क्योंकि असल दुश्मन अभी जिंदा है। द एंड और जस्ट द कोड रेड द जनरल्स काउंटर अटैक जॉनर एक्शन, थ्रिलर, स्पाई, मिलिट्री, मिस्ट्री, रिवेंज। नोट, ये तस्वीर से मुतासिर होकर बनाई गई एक मुकम्मल फिक्शनल फैन मेड स्टोरी है। ये किसी असल फिल्म की सरकारी कहानी नहीं। इंट्रो। जब कोड रेड जारी हुआ, दुनिया के एक बड़े शहर में अचानक तमाम फौजी और मुवासलाती निज़ाम एक साथ बंद हो जाता है। एयरपोर्ट्स, बैंक, पुलिस नेटवर्क और फौजी सैटेलाइट्स, सब कुछ एक प्रासरार साइबर हमले की जिद में आ जाता है। हुकूमत के पास सिर्फ एक पैगाम आता है, कोड रेड शुरू हो चुका है, अगले 72 घंटों में शहर हमारा होगा। लेकिन दुश्मन को मालूम नहीं था कि एक रिटायर्ड जनरल अभी जिंदा है, जनरल एड्रियान कोल। वो शख्स जिसने बरसों पहले एक खफिया फौजी यूनिट बनाई थी, मगर एक साजिश के बाद उसे गद्दार करार देकर फौज से निकाल दिया गया था। अब हुकूमत के पास उसके अलावा कोई रास्ता नहीं। चैप्टर 1 जनरल रिटर्न्स। जनरल एड्रियान एक पुरस्कोन पहाड़ी इलाके में तन्हा जिंदगी गुजार रहा होता है। अचानक रात के वक्त एक ब्लैक हेलीकॉप्टर उसके घर के बाहर उतरता है। उसका प्राणा साथी मार्क्स बाहर निकलता है। जनरल, शहर खत्म होने वाला है, हमें आपकी जरूरत है। एड्रियान कुछ लम्हे खामोश रहता है, फिर वो अपनी पुरानी फौजी जैकेट उठाता है और जवाब देता है, मैं जंग छोड़ चुका था, लेकिन जंग ने मुझे नहीं छोड़ा। चैप्टर 2 द सीक्रेट टीम। एड्रियान दोबारा अपनी पुरानी टीम को इकट्ठा करता है। इसके साथ माहिर इंटेलिजेंस एजेंट इवा, खतरनाक फील्ड ऑपरेटिव जिक, साइबर माहिर लियाना और साबिक स्पेशल फोर्सेस कमांडो रायान शामिल होते हैं। मगर एड्रियान जानता है कि दुश्मन सिर्फ बाहर नहीं है, दुश्मन हुकूमत के अंदर भी मौजूद है। और सबसे खतरनाक बात यह है कि कोड रेड का असल मंसूबा अभी शुरू ही नहीं हुआ। चैप्टर 3 दी हिडन एनिमी टीम। एक खफिया सरूर तक पहुंचती है, जहां से दुश्मन पूरे शहर को कंट्रोल कर रहा होता है। लियाना एक फाइल खोलती है। फाइल में सिर्फ एक नाम लिखा होता है, प्रोजेक्ट रेड डॉन। इवा हैरान होकर कहती है, ये मंसूबा तो 10 साल पहले खत्म कर दिया गया था। जनरल एड्रियान का चेहरा बदल जाता है। वो जानता है कि रेड डॉन के पीछे कौन था, इसका सबसे पुराना दुश्मन कमांडर वेक्टर किंग, वो शख्स जिसे सब 10 साल पहले मर्दा समझते थे। चैप्टर 4 बिट्रेयल टीम को मालूम होता है कि वेक्टर किंग ने शहर के दिफाई निज़ाम में खफिया कोड्स बरसों पहले ही दाखिल कर दिए थे। लेकिन एक और राज सामने आता है, एड्रियान को गुदार बनाने वाली साजिश भी वेक्टर ने ही तैयार की थी। जनरल ने बरसों तक खुद को नाकाम समझा था,
اب اسے حقیقت معلوم ہو چکی تھی۔ اس نے جنگ نہیں ہاری تھی، اسے دھوکہ دیا گیا تھا۔ چیپٹر 5 دی کاؤنٹر اٹیک جنرل ایڈریان ایک خطرناک منصوبہ بناتا ہے۔ اگر وہ دشمن کا مرکزی سرور بند کر دے تو کوڈ ریڈ ختم ہو سکتا ہے، لیکن سرور شہر کے سب سے محفوظ فوجی کمپلیکس میں موجود ہوتا ہے۔ ٹیم رات کے اندھیرے میں وہاں داخل ہوتی ہے، گولیاں چلتی ہیں، الارم بجتے ہیں، دشمن ہر طرف سے حملہ کرتا ہے۔ رایان زخمی ہونے کے باوجود راستہ کھولتا ہے، جبکہ ایوا دشمن کے کمانڈ سینٹر تک پہنچ جاتی ہے۔ آخرکار ایڈریان کا سامنا وکٹر کین سے ہوتا ہے۔ چیپٹر جنرل بمقابلہ کمانڈر وکٹر ہنستے ہوئے کہتا ہے، تم بوڑھے ہو چکے ہو ایڈریان، یہ جنگ اب تمہاری نہیں۔ ایڈریان جواب دیتا ہے، جنگ ہتھیاروں سے نہیں، ارادے سے جیتی جاتی ہے۔ دونوں کے درمیان زبردست مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ وکٹر طاقتور ہوتا ہے، لیکن ایڈریان اپنے تجربے سے اسے شکست دینے لگتا ہے۔ اسی دوران لیانا مرکزی سرور تک پہنچ جاتی ہے، مگر سرور بند کرنے کے لیے اسے پورے شہر کی بجلی عارضی طور پر بند کرنا پڑتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ لاکھوں لوگ خطرے میں آ سکتے ہیں۔ ایڈریان آخری فیصلہ کرتا ہے، سرور بند کرو، میں شہر کو سنبھال لوں گا۔ چیپٹر 7 کوڈ ریڈ اینڈز پورا شہر اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے۔ چند لمحوں کے لیے ہر طرف خاموشی چھا جاتی ہے، پھر ایک ایک کر کے سسٹمز دوبارہ آن ہونے لگتے ہیں۔ کوڈ ریڈ ختم ہو چکا ہوتا ہے، لیکن وکٹر آخری بار فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ایڈریان اسے روک لیتا ہے۔ وکٹر کہتا ہے، تم مجھے گرفتار کر سکتے ہو، لیکن میرے بعد بھی لوگ آئیں گے۔ ایڈریان مسکرا کر جواب دیتا ہے، پھر ہم بھی ان کا انتظار کریں گے۔ فائنل دی نیکسٹ کوڈ کچھ ہفتوں بعد شہر دوبارہ معمول پر آ جاتا ہے۔ جنرل ایڈریان کو حکومت دوبارہ فوج میں آنے کی پیشکش کرتی ہے، مگر وہ انکار کر دیتا ہے۔ وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ایک نئے خفیہ مشن کے لیے روانہ ہو جاتا ہے۔ اسی دوران ایک نامعلوم کمپیوٹر اسکرین پر سرخ رنگ کی ایک لائن نمودار ہوتی ہے، کوڈ ریڈ۔ پیز 2 ایکٹیویٹڈ ایڈریان کو اس کا علم نہیں، لیکن جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ اصل دشمن ابھی زندہ ہے۔ دی اینڈ اور جسٹ دی کوڈ ریڈ دی جنرلز کاؤنٹر اٹیک جانرا، ایکشن، تھرلر، اسپائی، ملٹری، مسٹری، ریونج۔ نوٹ: یہ تصویر سے متاثر ہو کر بنائی گئی ایک مکمل فکشنل فین میڈ سٹوری ہے۔ یہ کسی اصل فلم کی سرکاری کہانی نہیں۔ انٹرو: جب کوڈ ریڈ جاری ہوا، دنیا کے ایک بڑے شہر میں اچانک تمام فوجی اور مواصلاتی نظام ایک ساتھ بند ہو جاتا ہے۔ ایئرپورٹس، بینک، پولیس نیٹ ورک اور فوجی سیٹلائٹس، سب کچھ ایک پراسرار سائبر حملے کی زد میں آ جاتا ہے۔ حکومت کے پاس صرف ایک پیغام آتا ہے، کوڈ ریڈ شروع ہو چکا ہے، اگلے بہتر گھنٹوں میں شہر ہمارا ہوگا۔ لیکن دشمن کو معلوم نہیں تھا کہ ایک ریٹائرڈ جنرل ابھی زندہ ہے، جنرل ایڈریان کول، وہ شخص جس نے برسوں پہلے ایک خفیہ فوجی یونٹ بنائی تھی، مگر ایک سازش کے بعد اسے غدار قرار دے کر فوج سے نکال دیا گیا تھا۔ اب حکومت کے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں۔ چیپٹر 1 جنرل ریٹرنز جنرل ایڈریان ایک پرسکون پہاڑی علاقے میں تنہا زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ اچانک رات کے وقت ایک بلیک ہیلی کاپٹر اس کے گھر کے باہر اترتا ہے۔ اس کا پرانا ساتھی مارکس باہر نکلتا ہے۔ جنرل، شہر ختم ہونے والا ہے، ہمیں آپ کی ضرورت ہے۔ ایڈریان کچھ لمحے خاموش رہتا ہے، پھر وہ اپنی پرانی فوجی جیکٹ اٹھاتا ہے اور جواب دیتا ہے، میں جنگ چھوڑ چکا تھا، لیکن جنگ نے مجھے نہیں چھوڑا۔ چیپٹر 2 دی سیکرٹ ٹیم ایڈریان دوبارہ اپنی پرانی ٹیم کو اکٹھا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ماہر انٹیلیجنس ایجنٹ ایوا، خطرناک فیلڈ آپریٹو جک، سائبر ماہر لیانا اور سابق اسپیشل فورسز کمانڈو رایان شامل ہوتے ہیں۔ مگر ایڈریان جانتا ہے کہ دشمن صرف باہر نہیں ہے، دشمن حکومت کے اندر بھی موجود ہے، اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ کوڈ ریڈ کا اصل منصوبہ ابھی شروع ہی نہیں ہوا۔ چیپٹر 3 دی ہڈن انیمی ٹیم ایک خفیہ سرور تک پہنچتی ہے، جہاں سے دشمن پورے شہر کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ لیانا ایک فائل کھولتی ہے، فائل میں صرف ایک نام لکھا ہوتا ہے، پروجیکٹ ریڈ ڈان۔ ایوا حیران ہو کر کہتی ہے، یہ منصوبہ تو 10 سال پہلے ختم کر دیا گیا تھا۔ جنرل ایڈریان کا چہرہ بدل جاتا ہے،
वो जानता है कि रेड डॉन के पीछे कौन था, इसका सबसे पुराना दुश्मन कमांडर वेक्टर किंग, वो शख्स जिसे सब 10 साल पहले मर्दा समझते थे। चैप्टर 4 बिट्रेयल टीम को मालूम होता है कि विक्टर केन ने शहर के दिफाई निज़ाम में खफिया कोड्स बरसों पहले ही दाखिल कर दिए थे, लेकिन एक और राज सामने आता है। एड्रियान को गुदार बनाने वाली साजिश भी विक्टर ने ही तैयार की थी। जनरल ने बरसों तक खुद को नाकाम समझा था, अब उसे हकीकत मालूम हो चुकी थी। इसने जंग नहीं हारी थी, उसे धोखा दिया गया था। चैप्टर 5 द काउंटर अटैक। जनरल एड्रियान एक खतरनाक मंसूबा बनाता है। अगर वो दुश्मन का मरकजी सुरूर बंद कर दे तो कोड रेड खत्म हो सकता है, लेकिन सुरूर शहर के सबसे महफूज फौजी कम्प्लेक्स में मौजूद होता है। टीम रात के अंधेरे में वहां दाखिल होती है। गोलियां चलती हैं, अलार्म बजते हैं, दुश्मन हर तरफ से हमला करता है। रायान जख्मी होने के बावजूद रास्ता खोलता है, जबकि एवा दुश्मन के कमांड सेंटर तक पहुंच जाती है। आखिरकार एड्रियान का सामना विक्टर कीन से होता है। चैप्टर 6 जनरल बेमुकाबला कमांडर विक्टर हंसते हुए कहता है, तुम बूढ़े हो चुके हो एड्रियान, ये जंग अब तुम्हारी नहीं। एड्रियान जवाब देता है, जंग हथियारों से नहीं, इरादे से जीती जाती है। दोनों के दरमियान जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। विक्टर ताकतवर होता है, लेकिन एड्रियान अपने तजर्बे से उसे शिकस्त देने लगता है। इसी दौरान लियाना मरकजी सुरूर तक पहुंच जाती है, मगर सरूर बंद करने के लिए उसे पूरे शहर की बिजली आरिजी तौर पर बंद करना पड़ती है। इसका मतलब है कि लाखों लोग खतरे में आ सकते हैं। एड्रियान आखिरी फैसला करता है, सरूर बंद करो, मैं शहर को संभाल लूंगा। चैप्टर 7 कोड रेड एंड्स। पूरा शहर अंधेरे में डूब जाता है। चंद लम्हों के लिए हर तरफ खामोशी छा जाती है, फिर एक एक करके सिस्टम्स दोबारा ऑन होने लगते हैं। कोड रेड खत्म हो चुका होता है, लेकिन विक्टर आखिरी बार फरार होने की कोशिश करता है। एड्रियान उसे रोक लेता है। विक्टर कहता है, तुम मुझे गिरफ्तार कर सकते हो, लेकिन मेरे बाद भी लोग आएंगे। एड्रियान मुस्कराकर जवाब देता है, फिर हम भी उनका इंतजार करेंगे। फाइनल द नेक्स्ट कोड। कुछ हफ्तों बाद शहर दोबारा मामूल पर आ जाता है। जनरल एड्रियान को हुकूमत दोबारा फौज में आने की पेशकश करती है, मगर वो इनकार कर देता है। वो अपनी टीम के साथ एक नए खफिया मिशन के लिए रवाना हो जाता है। इसी दौरान एक नामालूम कंप्यूटर स्क्रीन पर सरख रंग की एक लाइन नमोदार होती है, कोड रेड। पेज 2 एक्टिवेटेड। एड्रियान को उसका इल्म नहीं, लेकिन जंग अभी खत्म नहीं हुई, क्योंकि असल दुश्मन अभी जिंदा है। द एंड और जस्ट द कोड रेड। द जनरल्स काउंटर अटैक। जॉनर एक्शन, थ्रिलर, स्पाई, मिलिट्री, मिस्ट्री, रिवेंज। नोट: ये तस्वीर से मुतासिर होकर बनाई गई एक मुकम्मल फिक्शनल फैन मेड स्टोरी है। ये किसी असल फिल्म की सरकारी कहानी नहीं। इंट्रो: जब कोड रेड जारी हुआ, दुनिया के एक बड़े शहर में अचानक तमाम फौजी और मुवासलाती निज़ाम एक साथ बंद हो जाता है। एयरपोर्ट्स, बैंक, पुलिस नेटवर्क और फौजी सैटेलाइट्स, सब कुछ एक प्रासरार साइबर हमले की जिद में आ जाता है। हुकूमत के पास सिर्फ एक पैगाम आता है, कोड रेड शुरू हो चुका है, अगले 72 घंटों में शहर हमारा होगा। लेकिन दुश्मन को मालूम नहीं था कि एक रिटायर्ड जनरल अभी जिंदा है, जनरल एड्रियान कोल, वो शख्स जिसने बरसों पहले एक खफिया फौजी यूनिट बनाई थी, मगर एक साजिश के बाद उसे गद्दार करार देकर फौज से निकाल दिया गया था। अब हुकूमत के पास उसके अलावा कोई रास्ता नहीं। चैप्टर 1 जनरल रिटर्न्स। जनरल एड्रियान एक पुरस्कोन पहाड़ी इलाके में तन्हा जिंदगी गुजार रहा होता है। अचानक रात के वक्त एक ब्लैक हेलीकॉप्टर उसके घर के बाहर उतरता है। उसका प्राणा साथी मार्क्स बाहर निकलता है। जनरल, शहर खत्म होने वाला है, हमें आपकी जरूरत है। एड्रियान कुछ लम्हे खामोश रहता है, फिर वो अपनी पुरानी फौजी जैकेट उठाता है और जवाब देता है, मैं जंग छोड़ चुका था, लेकिन जंग ने मुझे नहीं छोड़ा। चैप्टर 2 द सीक्रेट टीम। एड्रियान दोबारा अपनी पुरानी टीम को इकट्ठा करता है। इसके साथ माहिर इंटेलिजेंस एजेंट इवा, खतरनाक फील्ड ऑपरेटिव जिक, साइबर माहिर लयाना और साबिक स्पेशल फोर्सेस कमांडो रायान शामिल होते हैं। मगर एड्रियान जानता है कि दुश्मन सिर्फ बाहर नहीं है, दुश्मन हुकूमत के अंदर भी मौजूद है
اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ کوڈ ریڈ کا اصل منصوبہ ابھی شروع ہی نہیں ہوا۔ چیپٹر 3 دی ہڈن انیمی ٹیم ایک خفیہ سرور تک پہنچتی ہے جہاں سے دشمن پورے شہر کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ لیانا ایک فائل کھولتی ہے۔ فائل میں صرف ایک نام لکھا ہوتا ہے، پروجیکٹ ریڈ ڈان۔ ایوا حیران ہو کر کہتی ہے، یہ منصوبہ تو 10 سال پہلے ختم کر دیا گیا تھا۔ جنرل ایڈریان کا چہرہ بدل جاتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ریڈ ڈان کے پیچھے کون تھا، اس کا سب سے پرانا دشمن کمانڈر ویکٹر کنگ، وہ شخص جسے سب 10 سال پہلے مردہ سمجھتے تھے۔ چیپٹر 4 بٹریل ٹیم کو معلوم ہوتا ہے کہ وکٹر کین نے شہر کے دفاعی نظام میں خفیہ کوڈز برسوں پہلے ہی داخل کر دیے تھے، لیکن ایک اور راز سامنے آتا ہے۔ ایڈریان کو غدار بنانے والی سازش بھی وکٹر نے ہی تیار کی تھی۔ جنرل نے برسوں تک خود کو ناکام سمجھا تھا، اب اسے حقیقت معلوم ہو چکی تھی۔ اس نے جنگ نہیں ہاری تھی، اسے دھوکہ دیا گیا تھا۔ چیپٹر 5 دی کاؤنٹر اٹیک۔ جنرل ایڈریان ایک خطرناک منصوبہ بناتا ہے۔ اگر وہ دشمن کا مرکزی سرور بند کر دے تو کوڈ ریڈ ختم ہو سکتا ہے، لیکن سرور شہر کے سب سے محفوظ فوجی کمپلیکس میں موجود ہوتا ہے۔ ٹیم رات کے اندھیرے میں وہاں داخل ہوتی ہے، گولیاں چلتی ہیں، الارم بجتے ہیں، دشمن ہر طرف سے حملہ کرتا ہے۔ رایان زخمی ہونے کے باوجود راستہ کھولتا ہے، جبکہ ایوا دشمن کے کمانڈ سینٹر تک پہنچ جاتی ہے۔ آخرکار ایڈریان کا سامنا وکٹر کین سے ہوتا ہے۔ چیپٹر 6 جنرل بمقابلہ کمانڈر وکٹر ہنستے ہوئے کہتا ہے، تم بوڑھے ہو چکے ہو ایڈریان، یہ جنگ اب تمہاری نہیں۔ ایڈریان جواب دیتا ہے، جنگ ہتھیاروں سے نہیں، ارادے سے جیتی جاتی ہے۔ دونوں کے درمیان زبردست مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ وکٹر طاقتور ہوتا ہے، لیکن ایڈریان اپنے تجربے سے اسے شکست دینے لگتا ہے۔ اسی دوران لیانا مرکزی سرور تک پہنچ جاتی ہے، مگر سرور بند کرنے کے لیے اسے پورے شہر کی بجلی عارضی طور پر بند کرنا پڑتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ لاکھوں لوگ خطرے میں آ سکتے ہیں۔ ایڈریان آخری فیصلہ کرتا ہے، سرور بند کرو، میں شہر کو سنبھال لوں گا۔ چیپٹر 7 کوڈ ریڈ اینڈز۔ پورا شہر اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے۔ چند لمحوں کے لیے ہر طرف خاموشی چھا جاتی ہے، پھر ایک ایک کر کے سسٹمز دوبارہ آن ہونے لگتے ہیں۔ کوڈ ریڈ ختم ہو چکا ہوتا ہے، لیکن وکٹر آخری بار فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ایڈریان اسے روک لیتا ہے۔ وکٹر کہتا ہے، تم مجھے گرفتار کر سکتے ہو، لیکن میرے بعد بھی لوگ آئیں گے۔ ایڈریان مسکرا کر جواب دیتا ہے، پھر ہم بھی ان کا انتظار کریں گے۔ فائنل دی نیکسٹ کوڈ۔ کچھ ہفتوں بعد شہر دوبارہ معمول پر آ جاتا ہے۔ جنرل ایڈریان کو حکومت دوبارہ فوج میں آنے کی پیشکش کرتی ہے، مگر وہ انکار کر دیتا ہے۔ وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ایک نئے خفیہ مشن کے لیے روانہ ہو جاتا ہے۔ اسی دوران ایک نامعلوم کمپیوٹر اسکرین پر سرخ رنگ کی ایک لائن نمودار ہوتی ہے، کوڈ ریڈ پیز ٹو ایکٹیویٹڈ۔ ایڈریان کو اس کا علم نہیں، لیکن جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ اصل دشمن ابھی زندہ ہے۔ دی اینڈ اور جسٹ دی کوڈ ریڈ دی جنرلز کاؤنٹر اٹیک۔ جانرا ایکشن، تھرلر، اسپائی، ملٹری، مسٹری، ریونج۔ نوٹ: یہ تصویر سے متاثر ہو کر بنائی گئی ایک مکمل فکشنل فین میڈ سٹوری ہے، یہ کسی اصل فلم کی سرکاری کہانی نہیں۔ انٹرو: جب کوڈ ریڈ جاری ہوا، دنیا کے ایک بڑے شہر میں اچانک تمام فوجی اور مواصلاتی نظام ایک ساتھ بند ہو جاتا ہے۔ ایئرپورٹس، بینک، پولیس نیٹ ورک اور فوجی سیٹلائٹس، سب کچھ ایک پراسرار سائبر حملے کی زد میں آ جاتا ہے۔ حکومت کے پاس صرف ایک پیغام آتا ہے، کوڈ ریڈ شروع ہو چکا ہے، اگلے 72 گھنٹوں میں شہر ہمارا ہوگا۔ لیکن دشمن کو معلوم نہیں تھا کہ ایک ریٹائرڈ جنرل ابھی زندہ ہے، جنرل ایڈریان کول، وہ شخص جس نے برسوں پہلے ایک خفیہ فوجی یونٹ بنائی تھی، مگر ایک سازش کے بعد اسے غدار قرار دے کر فوج سے نکال دیا گیا تھا۔ اب حکومت کے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں۔ چیپٹر 1 جنرل ریٹرنز۔ جنرل ایڈریان ایک پرسکون پہاڑی علاقے میں تنہا زندگی گزار رہا ہوتا ہے۔ اچانک رات کے وقت ایک بلیک ہیلی کاپٹر اس کے گھر کے باہر اترتا ہے۔ اس کا پرانا ساتھی مارکس باہر نکلتا ہے۔ جنرل، شہر ختم ہونے والا ہے، ہمیں آپ کی ضرورت ہے۔ ایڈریان کچھ لمحے خاموش رہتا ہے،
پھر وہ اپنی پرانی فوجی جیکٹ اٹھاتا ہے اور جواب دیتا ہے، میں جنگ چھوڑ چکا تھا لیکن جنگ نے مجھے نہیں چھوڑا۔ چیپٹر 2 دی سیکرٹ ٹیم ایڈریان دوبارہ اپنی پرانی ٹیم کو اکٹھا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ماہر انٹیلیجنس ایجنٹ ایوا، خطرناک فیلڈ آپریٹو جک، سائبر ماہر لیانا اور سابق اسپیشل فورسز کمانڈو رایان شامل ہوتے ہیں، مگر ایڈریان جانتا ہے کہ دشمن صرف باہر نہیں ہے، دشمن حکومت کے اندر بھی موجود ہے، اور سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ کوڈ ریڈ کا اصل منصوبہ ابھی شروع ہی نہیں ہوا۔ چیپٹر 3 دی ہڈن انیمی ٹیم ایک خفیہ سرور تک پہنچتی ہے جہاں سے دشمن پورے شہر کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ لیانا ایک فائل کھولتی ہے، فائل میں صرف ایک نام لکھا ہوتا ہے، پروجیکٹ ریڈ ڈان۔ ایوا حیران ہو کر کہتی ہے، یہ منصوبہ تو 10 سال پہلے ختم کر دیا گیا تھا۔ جنرل ایڈریان کا چہرہ بدل جاتا ہے، وہ جانتا ہے کہ ریڈ ڈان کے پیچھے کون تھا، اس کا سب سے پرانا دشمن کمانڈر ویکٹر کنگ، وہ شخص جسے سب 10 سال پہلے مردہ سمجھتے تھے۔ چیپٹر 4 بٹریل ٹیم کو معلوم ہوتا ہے کہ وکٹر کین نے شہر کے دفاعی نظام میں خفیہ کوڈز برسوں پہلے ہی داخل کر دیے تھے، لیکن ایک اور راز سامنے آتا ہے۔ ایڈریان کو غدار بنانے والی سازش بھی وکٹر نے ہی تیار کی تھی۔ جنرل نے برسوں تک خود کو ناکام سمجھا تھا، اب اسے حقیقت معلوم ہو چکی تھی، اس نے جنگ نہیں ہاری تھی، اسے دھوکہ دیا گیا تھا۔ چیپٹر 5 دی کاؤنٹر اٹیک جنرل ایڈریان ایک خطرناک منصوبہ بناتا ہے۔ اگر وہ دشمن کا مرکزی سرور بند کر دے تو کوڈ ریڈ ختم ہو سکتا ہے، لیکن سرور شہر کے سب سے محفوظ فوجی کمپلیکس میں موجود ہوتا ہے۔ ٹیم رات کے اندھیرے میں وہاں داخل ہوتی ہے، گولیاں چلتی ہیں، الارم بجتے ہیں، دشمن ہر طرف سے حملہ کرتا ہے۔ رایان زخمی ہونے کے باوجود راستہ کھولتا ہے، جبکہ ایوا دشمن کے کمانڈ سینٹر تک پہنچ جاتی ہے۔ آخرکار ایڈریان کا سامنا وکٹر کین سے ہوتا ہے۔ چیپٹر 6 جنرل بمقابلہ کمانڈر وکٹر ہنستے ہوئے کہتا ہے، تم بوڑھے ہو چکے ہو ایڈریان، یہ جنگ اب تمہاری نہیں۔ ایڈریان جواب دیتا ہے، جنگ ہتھیاروں سے نہیں، ارادے سے جیتی جاتی ہے۔ دونوں کے درمیان زبردست مقابلہ شروع ہو جاتا ہے۔ وکٹر طاقتور ہوتا ہے، لیکن ایڈریان اپنے تجربے سے اسے شکست دینے لگتا ہے۔ اسی دوران لیانا مرکزی سرور تک پہنچ جاتی ہے، مگر سرور بند کرنے کے لیے اسے پورے شہر کی بجلی عارضی طور پر بند کرنا پڑتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ لاکھوں لوگ خطرے میں آ سکتے ہیں۔ ایڈریان آخری فیصلہ کرتا ہے، سرور بند کرو، میں شہر کو سنبھال لوں گا۔ چیپٹر 7 کوڈ ریڈ اینڈز پورا شہر اندھیرے میں ڈوب جاتا ہے۔ چند لمحوں کے لیے ہر طرف خاموشی چھا جاتی ہے، پھر ایک ایک کر کے سسٹمز دوبارہ آن ہونے لگتے ہیں۔ کوڈ ریڈ ختم ہو چکا ہوتا ہے، لیکن وکٹر آخری بار فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ ایڈریان اسے روک لیتا ہے۔ وکٹر کہتا ہے، تم مجھے گرفتار کر سکتے ہو، لیکن میرے بعد بھی لوگ آئیں گے۔ ایڈریان مسکرا کر جواب دیتا ہے، پھر ہم بھی ان کا انتظار کریں گے۔ فائنل دی نیکسٹ کوڈ کچھ ہفتوں بعد شہر دوبارہ معمول پر آ جاتا ہے۔ جنرل ایڈریان کو حکومت دوبارہ فوج میں آنے کی پیشکش کرتی ہے، مگر وہ انکار کر دیتا ہے۔ وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ایک نئے خفیہ مشن کے لیے روانہ ہو جاتا ہے۔ اسی دوران ایک نامعلوم کمپیوٹر اسکرین پر سرخ رنگ کی ایک لائن نمودار ہوتی ہے، کوڈ ریڈ پیز ٹو ایکٹیویٹڈ۔ ایڈریان کو اس کا علم نہیں، لیکن جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ اصل دشمن ابھی زندہ ہے۔ دی اینڈ اور جسٹ دی کوڈ ریڈ دی جنرلز کاؤنٹر اٹیک جانرا، ایکشن، تھرلر، اسپائی، ملٹری، مسٹری، ریونج۔ نوٹ: یہ تصویر سے متاثر ہو کر بنائی گئی ایک مکمل فکشنل فین میڈ سٹوری ہے، یہ کسی اصل فلم کی سرکاری کہانی نہیں۔ انٹرو: جب کوڈ ریڈ جاری ہوا، دنیا کے ایک بڑے شہر میں اچانک تمام فوجی اور مواصلاتی نظام ایک ساتھ بند ہو جاتا ہے۔ ایئرپورٹس، بینک، پولیس نیٹ ورک اور فوجی سیٹلائٹس، سب کچھ ایک پراسرار سائبر حملے کی زد میں آ جاتا ہے۔ حکومت کے پاس صرف ایک پیغام آتا ہے، کوڈ ریڈ شروع ہو چکا ہے، اگلے بہتر گھنٹوں میں شہر ہمارا ہوگا۔ لیکن دشمن کو معلوم نہیں تھا کہ ایک ریٹائرڈ جنرل ابھی زندہ ہے، جنرل ایڈریان کول، وہ شخص جس نے برسوں پہلے ایک خفیہ فوجی یونٹ بنائی تھی،
मगर एक साजिश के बाद उसे गद्दार करार देकर फौज से निकाल दिया गया था। अब हुकूमत के पास उसके अलावा कोई रास्ता नहीं। चैप्टर 1 जनरल रिटर्न्स। जनरल एड्रियान एक पुरस्कोन पहाड़ी इलाके में तन्हा जिंदगी गुजार रहा होता है। अचानक रात के वक्त एक ब्लैक हेलीकॉप्टर उसके घर के बाहर उतरता है। उसका प्राणा साथी मार्क्स बाहर निकलता है। जनरल, शहर खत्म होने वाला है, हमें आपकी जरूरत है। एड्रियान कुछ लम्हे खामोश रहता है, फिर वो अपनी पुरानी फौजी जैकेट उठाता है और जवाब देता है, मैं जंग छोड़ चुका था, लेकिन जंग ने मुझे नहीं छोड़ा। चैप्टर 2 द सीक्रेट टीम। एड्रियान दोबारा अपनी पुरानी टीम को इकट्ठा करता है। इसके साथ माहिर इंटेलिजेंस एजेंट इवा, खतरनाक फील्ड ऑपरेटिव जिक, साइबर माहिर लयाना और साबिक स्पेशल फोर्सेस कमांडो रायान शामिल होते हैं। मगर एड्रियान जानता है कि दुश्मन सिर्फ बाहर नहीं है, दुश्मन हुकूमत के अंदर भी मौजूद है। और सबसे खतरनाक बात यह है कि कोड रेड का असल मंसूबा अभी शुरू ही नहीं हुआ। चैप्टर 3 दी हिडन एनिमी टीम। एक खफिया सरूर तक पहुंचती है, जहां से दुश्मन पूरे शहर को कंट्रोल कर रहा होता है। लियाना एक फाइल खोलती है। फाइल में सिर्फ एक नाम लिखा होता है, प्रोजेक्ट रेड डॉन। इवा हैरान होकर कहती है, ये मंसूबा तो 10 साल पहले खत्म कर दिया गया था। जनरल एड्रियान का चेहरा बदल जाता है। वो जानता है कि रेड डॉन के पीछे कौन था। इसका सबसे पुराना दुश्मन कमांडर वेक्टर किंग, वो शख्स जिसे सब 10 साल पहले मर्दा समझते थे। चैप्टर 4 बिट्रेयल टीम को मालूम होता है कि विक्टर किंग ने शहर के दिफाई निज़ाम में खफिया कोड्स बरसों पहले ही दाखिल कर दिए थे। लेकिन एक और राज सामने आता है। एड्रियान को गुदार बनाने वाली साजिश भी विक्टर ने ही तैयार की थी। जनरल ने बरसों तक खुद को नाकाम समझा था। अब उसे हकीकत मालूम हो चुकी थी। इसने जंग नहीं हारी थी, उसे धोखा दिया गया था। चैप्टर 5 द काउंटर अटैक। जनरल एड्रियान एक खतरनाक मंसूबा बनाता है। अगर वो दुश्मन का मरकजी सुरूर बंद कर दे तो कोड रेड खत्म हो सकता है, लेकिन सुरूर शहर के सबसे महफूज फौजी कम्प्लेक्स में मौजूद होता है। टीम रात के अंधेरे में वहां दाखिल होती है। गोलियां चलती हैं, अलार्म बजते हैं, दुश्मन हर तरफ से हमला करता है। रायान जख्मी होने के बावजूद रास्ता खोलता है, जबकि एवा दुश्मन के कमांड सेंटर तक पहुंच जाती है। आखिरकार एड्रियान का सामना विक्टर किंग से होता है। चैप्टर जनरल बेमुकाबला कमांडर विक्टर हंसते हुए कहता है, तुम बूढ़े हो चुके हो एड्रियान, ये जंग अब तुम्हारी नहीं। एड्रियान जवाब देता है, जंग हथियारों से नहीं, इरादे से जीती जाती है। दोनों के दरमियान जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। विक्टर ताकतवर होता है, लेकिन एड्रियान अपने तजर्बे से उसे शिकस्त देने लगता है। इसी दौरान लियाना मरकजी सरूर तक पहुंच जाती है, मगर सरूर बंद करने के लिए उसे पूरे शहर की बिजली आरिजी तौर पर बंद करना पड़ती है। इसका मतलब है कि लाखों लोग खतरे में आ सकते हैं। एड्रियान आखिरी फैसला करता है, सरूर बंद करो, मैं शहर को संभाल लूंगा। चैप्टर 7 कोड रेड एंड्स। पूरा शहर अंधेरे में डूब जाता है। चंद लम्हों के लिए हर तरफ खामोशी छा जाती है, फिर एक एक करके सिस्टम्स दोबारा ऑन होने लगते हैं। कोड रेड खत्म हो चुका होता है, लेकिन विक्टर आखिरी बार फरार होने की कोशिश करता है। एड्रियान उसे रोक लेता है। विक्टर कहता है, तुम मुझे गिरफ्तार कर सकते हो, लेकिन मेरे बाद भी लोग आएंगे। एड्रियान मुस्कराकर जवाब देता है, फिर हम भी उनका इंतजार करेंगे। फाइनल द नेक्स्ट कोड। कुछ हफ्तों बाद शहर दोबारा मामूल पर आ जाता है। जनरल एड्रियान को हुकूमत दोबारा फौज में आने की पेशकश करती है, मगर वो इनकार कर देता है। वो अपनी टीम के साथ एक नए खफिया मिशन के लिए रवाना हो जाता है। इसी दौरान एक नामालूम कंप्यूटर स्क्रीन पर सरख रंग की एक लाइन नमोदार होती है, कोड रेड पेज टू एक्टिवेटेड। एड्रियान को उसका इल्म नहीं, लेकिन जंग अभी खत्म नहीं हुई, क्योंकि असल दुश्मन अभी जिंदा है। द एंड और जस्ट द बिगिनिंग।